अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। खजूर रगों में खून को जमने नहीं देता, बादाम याददाश्त कमज़ोर होने नहीं देता, केला हड्डियों को कमज़ोर होने नहीं देता, अंगूर गुर्दे में पथरी नहीं होने देता, अमरूद का इस्तेमाल कब्ज़ होने नहीं देता, आड़ू कैंसर के खलियात बनने नहीं देता, माचिस की तीली में सर तो होता है लेकिन दिमाग नहीं होता, इसीलिए ज़रा सी रगड़ से भड़क तो उठती है लेकिन अंजाम अपनी ही आग में जलकर खाक हो जाती है। हासिद का भी कुछ ऐसा ही हाल होता है, इसलिए हासिद ना बने, वरना हसद की आग में खुद ही जलकर खाक हो जाएंगे। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई से कहा, मायूस मत होना। शोएब अलैहिस्सलाम ने मूसा से कहा, डरना मत। सैयदना मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथी से कहा, गमगीन मत होना। साबित हुआ परेशानी के औकात में तसल्ली और इत्मीनान फैलाना सुन्नत अंबिया है। क्या आप जानते हैं कि पीर के रोज़ दिल के अमराज का खतरा दीगर दिनों की निस्बत 13% ज़्यादा होता है। खास बात यह है कि दिल का दौरा पड़ने के इम्कानात भी सुबह के वक्त ज़्यादा होते हैं। कई मुतालियात से मालूम हुआ है कि ज़्यादातर लोगों को सुबह 4 से 10 बजे के दरमियान दिल का दौरा पड़ता है। इसकी वजह यह है कि सुबह उठने के बाद हमारा जिस्म रोज़मर्रा की सरगर्मियों की तैयारी के लिए बड़ी मिकदार में तनाव पैदा करने वाले हार्मोन्स खारिज करता है। इस दौरान हार्मोन की मिकदार बढ़ने की वजह से खून के लोथड़े बनने और खून की नालियों में रुकावट पैदा होने के इम्कान बहुत ज़्यादा होते हैं। तिब्बी माहिरीन कहते हैं कि दायमी कब्ज़ आंतों के कैंसर का सबब बन सकता है। ज़िंदगी में कभी तंबाकू नोशी ना करना, पाबंदी के साथ सख्त वर्जिश करना, सेहत बख्श ग़िज़ा खाना और शराब नोशी से बचना कब्ज़ से बचाव में मददगार साबित हो सकते हैं। तवील अरसे तक नमक का ज़्यादा मिकदार में इस्तेमाल हमारे शरीयानों पर दबाव डाल सकता है और हाइपरटेंशन का बाइस बन सकता है। हाई ब्लड प्रेशर वाले अफराद में नमक का इस्तेमाल कम करने से ब्लड प्रेशर कम होता है और दिल की बीमारी का खतरा भी कम होता है। तहकीक से पता चला है कि नमक के ज़्यादा इस्तेमाल से हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है जो फालिज और अमराज कल्ब का बाइस बनता है। जब हम नमक खाते हैं तो जिस्म पानी की ज़्यादा मिकदार बरकरार रखता है, जिसके नतीजे में ब्लड प्रेशर बढ़ता है। तब तक हमारे गुर्दे इसे जिस्म से बाहर नहीं निकाल देते। खाने के फौरन बाद नहाने से फालिज का खतरा हो सकता है। पालक का ज़्यादा इस्तेमाल गुर्दे की पथरी बनने का सबब बन सकता है। गला ख़राब हो या आवाज़ बैठ जाए तो नीम गर्म पानी में एक चुटकी नमक मिलाकर गरारे कर लें। मुसलसल तनाव और नींद की कमी जिस्म के मुदाफ़ियती निज़ाम को कमज़ोर कर सकती है। खीरे का रस पीने से पेट की चर्बी ख़त्म हो जाती है। सुबह नहान मुँह वॉक करना दिल की सेहत के लिए इंतहाई मुफीद होता है। खानों में काली मिर्च का इस्तेमाल बहुत सी बीमारियों से बचाता है और क़ुव्वत मुदाफ़त में इजाफ़ा करता है। दिल कमज़ोर हो तो सेब खा लिया करें और सेब का रस पी लिया करें। किसी भी बीमारी के बाद ग़िज़ा हमेशा कम खाएं। स्ट्रॉबेरी खाने से बच्चों में पैदाइशी बीमारी का खतरा कम होता है। जैतून का तेल खाने में इस्तेमाल करने से खुश खांसी दूर होती है। कमगोई एक बेहतरीन सिफ़त है। कमगोई आदमी के संजीदा मिजाजी का मजहर होती है। कमगोई इंसान ज़बान के बेजा इस्तेमाल और इसकी हलाकतों से महफूज रहता है। बयान किया जाता है कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के हल्का दर्स में एक बारिश बुजुर्ग बाकायदगी से तशरीफ़ लाते और इंतहाई खामोशी के साथ दर्स समाअत फरमाते। अपने लिबास और आदतों से मुअज़्ज़ज़ नज़र आते थे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने कोई बड़ा आलिम ख्याल करते और उनके एहतराम में बड़े अदब और सलीके से बैठते। एक दिन आप रोज़े के मुतल्लिक़ दर्स दे रहे थे और रोज़े का वक्त बता रहे थे कि रोज़े का वक्त सुबह सादिक से लेकर ग़ुरूब शम्स तक रहता है। दर्स के इख्तिताम के बाद वो बुजुर्ग आए और ऐसा सवाल किया जिससे उनकी कम इल्मी और शिकार हो गई। पूछा कि अगर किसी दिन सुबह ही तुलू ना हो तो? हालांकि सुबह तो रोज़े क़यामत भी तुलू होगी। इस वाक़े के बाद इमाम अबू हनीफा बग़ैर तकल्लुफ़ के बैठने लग गए। कमगोई में कामयाबी का राज मुज़म्मिल है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कल क़यामत के दिन अक्सर लोग अपनी ज़ुबान की वजह से जहन्नुम में जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझे 2 चीज़ों की ज़मानत दे, मैं उसे जन्नत की ज़मानत देता हूँ। एक अपनी शर्मगाह, दूसरी अपनी ज़ुबान। लुक़मान हकीम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, खामोशी सरापा हिकमत है, मगर खामोश रहने वाले कम हैं। हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, अपने कानों को अपनी ज़ुबान से इंसाफ दिलाओ, बोलो कम और सुनो ज़्यादा, क्योंकि तुम्हें सुनने के लिए 2 कान और बोलने के लिए 1 ज़ुबान दी गई है।
خاموش رہنا اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھنے کا تقاضا ہے۔ زبان سے ادا ہونے والے ایک ایک جملے کو اللہ کے مقرر کردہ فرشتے درج کرتے ہیں، جس کے بارے میں روز قیامت سوال ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ اچھی بات کہے ورنہ خاموش رہے۔ توانائی میں کمی کو دور کرنے کے لیے زیادہ تر لوگ کافی کا سہارا لیتے ہیں، مگر ماہرین کے مطابق یہ عادت بعض اوقات فائدے کے بجائے نقصان دہ ثابت ہوتی ہے۔ کافی میں موجود کیفین وقتی طور پر چستی اور دماغ کو جگائے رکھنے کی کیفیت پیدا کرتی ہے، مگر اس پر حد سے زیادہ انحصار مختلف مسائل کا سبب بنتا ہے۔ ماہرین کے مطابق زیادہ کیفین لینے سے بلڈ پریشر میں اضافہ، دل کی دھڑکن کا تیز ہونا، ہاضمے کے مسائل، پانی کی کمی، بے چینی اور غذائی اجزاء کے جذب میں رکاوٹ جیسی شکایات پیدا ہو سکتی ہے۔ طویل دورانیے میں یہ جسمانی اور ذہنی صحت دونوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتی ہے۔ ازدواجی زندگی بہتر بنانے کے طریقے: چھوٹی باتوں کا شکریہ ادا کریں، چاہے وہ ایک کپ چائے ہو یا وقت پر خبر گیری۔ یہ چھوٹی چیزیں ہی رشتے کو بڑا بناتی ہیں۔ زبان سے اظہار کریں، صرف دل میں سوچنے کے بجائے زبان سے کہیں۔ شکریہ یا جزاک اللہ، یہ الفاظ رشتے میں محبت بڑھاتے ہیں۔ ان کی محنت کو سراہیں، چاہے وہ کما کر لائیں یا گھر سنبھالیں۔ ان کی محنت پر فخر کریں اور تعریف کو عادت بنائیں۔ دعا میں یاد کریں، شریک حیات کے لیے دل سے دعا کرنا اصل شکر گزاری ہے۔ ایک دوسرے کو وقت اور توجہ دیں۔ شکر صرف لفظوں سے نہیں بلکہ وقت اور محبت دینے سے بھی ظاہر ہوتا ہے۔ ایک مسکراہٹ، ایک نظر، ایک ساتھ بیٹھنا، یہ سب شکر کے انداز ہیں۔ یاد رکھیں، جو اپنے لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر بھی پورا نہیں کرتا۔ خوشی یہ نہیں کہ جو چاہو وہ سب کچھ پا لو، بلکہ اصل خوشی یہ ہے کہ جو کچھ تمہارے پاس ہے اس میں دل سے خوش رہو، کیونکہ پیسہ خوشی نہیں خرید سکتا۔ سادگی میں چھپی یہ بات زندگی کا سب سے قیمتی سبق ہے۔ شوگر کنٹرول کرنے والا اسپیشل قہوہ: ذیابیطیز کے مریضوں کے لیے بہترین ٹونک جو شوگر لیول کو متوازن رکھتا ہے اور جسم کو توانائی بخشتا ہے۔ ادرک چھوٹا ٹکڑا باریک کٹا ہوا، پانی 2 کپ، لونگ 3 عدد، کالی مرچ 2 عدد کوٹی ہوئی، سوانجنا کے پتے 15 سے 20 عدد، میتھی کے پتے 15 سے 20 عدد، خشک میتھی 1 بھرا ہوا چمچ۔ بنانے کا طریقہ: ایک پتیلی میں 2 کپ پانی ڈال کر ہلکی آنچ پر رکھیں۔ اس میں ادرک، لونگ اور کالی مرچ شامل کریں۔ جب پانی میں جوش آ جائے تو سوہانجنا کے پتے، میتھی کے پتے اور خشک میتھی ڈال کر مزید پکائیں۔ جب پانی 1.5 کپ رہ جائے تو چھان کر کپ میں نکال لیں۔ استعمال کا طریقہ: روزانہ 1 کپ پئیں۔ فوائد: خون میں شوگر لیول کو متوازن کرتا ہے، انسولین کی کارکردگی کو بہتر بناتا ہے، جسم میں چستی و توانائی پیدا کرتا ہے، نظام ہاضمہ درست کرتا ہے، کولیسٹرول کم کرنے میں مددگار ہے، اعصاب کو طاقت بخشتا ہے۔ انشاءاللہ شوگر کے مریض ناقابل یقین نتائج دیکھ کر دنگ رہ جائیں گے۔ وراثت صرف پیسہ ہی نہیں، بعض اوقات آپ کے والد کی نیک نامی بھی کافی ہوتی ہے، اور آپ جہاں جاتے ہیں آپ کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کے والد کا شمار ہم معاشرے کے بہترین لوگوں میں ہوتا ہے۔ ناشتے میں 1 سیب، 5 بادام اور 1 کپ دودھ استعمال کریں۔ خون کی صفائی اور وزن میں کمی کے لیے روزانہ شہد کا پانی استعمال کریں۔ دوپہر میں تازہ پھلوں اور سبزیوں کی سلاد کھائیں۔ فریش جوس اور کم از کم 8 سے 10 گلاس پانی روزانہ پئیں۔ ادرک کا جوس اور شہد 1 کھانے کا چمچ میتھی کے 1 کپ چوشاندے میں ڈال کر پینے سے پھیپھڑوں کی تپدق، ہڈیوں کا درد، کھانسی، دمہ اور کالی کھانسی میں ہونے والی بلغم خارج ہو جاتی ہے۔ گندا پانی بھی پودوں کی نشو و نما کو نہیں روک سکتا، تو پھر دوسروں کی منفی باتوں کو کیوں اپنی ترقی کے راستے میں رکاوٹ بننے دیں۔ یاد رکھیں، جس طرح ایک پودا ہر حال میں آسمان کی طرف بڑھتا ہے، اسی طرح آپ کو بھی اپنی منزل کی طرف بڑھتے رہنا چاہیے۔ دنیا کے طعنے، تنقیدیں اور غلط الفاظ صرف شور ہیں، حقیقت نہیں۔ آپ کی اصل طاقت آپ کا عزم، صبر اور لگن ہے۔ لہٰذا ہر حال میں آگے بڑھتے رہیں، کیونکہ آپ کی کامیابی انہی آوازوں کا جواب ہے۔ آج کل مٹھائی فروش سوچتا ہے میں تو مٹھائی خود کھاتا نہیں، لہٰذا اگر مٹھائی میں ملاوٹ کر دوں تو مجھے کیا فرق پڑے گا۔ بیکری کا مالک سوچتا ہے میں تو بسکٹ کھاتا نہیں، اس لیے اگر خراب انڈے اور باسی آٹا استعمال کر کے بسکٹ بنا بھی دوں تو مجھے کیا نقصان ہوگا۔ پھل فروش سوچتا ہے میں تو پھل کھاتا نہیں، اگر میں پھلوں میں کیمیکل ملا بھی دوں تو میرا کیا جائے گا۔ مچھلی فروش سوچتا ہے میں یہ مچھلی خود نہیں کھاؤں گا، اس لیے اگر میں اس میں فارملین بھی ڈال دوں تو مجھے اس سے کوئی پریشانی نہیں۔
लेकिन दिन के इख्तिताम पर मिठाई फरोश मिठाई बेचकर बिस्किट, फल और मछली खरीद कर घर ले जाता है। बेकरी का मालिक बिस्किट बेचकर मिठाई, फल और मछली खरीद कर घर ले जाता है। फल फरोश फल बेचकर मिठाई, बिस्किट और मछली खरीद कर घर ले जाता है। मछली फरोश मछली बेचकर फल, बिस्किट और मिठाई खरीद कर घर ले जाता है। ये सब अपने लिए खुद को बड़ा होशियार समझते हैं उन्होंने ज़्यादा मुनाफा कमाया और फ़ख्र से सीना तान कर जीत की डिगाड़ लेते हैं, मगर हकीकत यह है कि वो खुद अपने ही पाँव पर कुल्हाड़ी मार रहे होते हैं। दूसरों का नुकसान करते करते बिलाखिर अपने ही घर की दहलीज पर जहर ले जा रहे हैं, लेकिन उन्हें इस बात का शऊर ही नहीं होता। हालांकि ये समझना हम सब के लिए बेहद ज़रूरी है कि धोखा सिर्फ दूसरों को नहीं खुद को भी तबाह करता है।